तो मैं स्टूडेंट्स को इनकरेज करने के लिए कह रही थी वाओ ग्रेट, और फिर वो क्योंकि जगह ऐसी थी, वो आवाज़ गूंज रही थी, तो वो जब सुनने वालों ने सुना तो उन्हें लगा ये वाओ ग्रेप है। तो ये वाओ ग्रेप इतना पॉपुलर हुआ कि इट इज़ नाउ ग्लोबली पॉपुलर। उस पर इतनी मीम्स बनी कि आई थिंक कि रिकॉर्ड ब्रेक हुआ, और आज उसी की पॉपुलैरिटी पे मैं गेन करने की कोशिश कर रही हूँ। उस वक्त हुआ ये था कि मई 2011 में एक सऊदी डिप्लोमेट की असैसिनेशन हुई थी कराची में, जिसके बाद एकदम से कम्युनिटी बहुत डिमोरलाइज थी और वही सोच रही थी कि इसके कोई इम्पैक्ट या इम्प्लिकेशंस ना आए। तो उस वक्त मैंने ये सोचा फौरी तौर पे कि कुछ ऐसा होना चाहिए कि जो हमें डीमोरलाइज ना होने दे, और पाकिस्तान सऊदी अरेबिया की जो दोस्ती है उसके ऊपर उसको बिल्ड करने में और उसका इजहार करने में हम क्या किरदार अदा कर सकते हैं। तो इसी तरीके से एक्टिविटी स्टार्ट हुई, जो कि मॉर्निंग असेंबलीज से स्टार्ट हुई। फिर हमने देखा कि उसका बड़ा एक पॉजिटिव इम्पैक्ट आ रहा है। जो भी स्टूडेंट्स थे, उनके पेरेंट्स थे, और जो भी आ रहा था उसको कहा कि पाकिस्तान का बैच लगा के आए। तो इट वाज जस्ट अ पार्ट ऑफ ऑल दिस एक्टिविटी। आखिर भी आ गया कि बच्चों को बोला कि अपने प्लेजेस दें, बिकॉज इट वाज लाइक स्कूल विद अबाउट 5000 स्टूडेंट्स, तो जिसके अंदर प्ले ग्रुप भी था, प्राइमरी ग्रेड्स भी थे, सेकेंडरी भी थे, फिर ए लेवल्स, ओ लेवल्स लाइक सीनियर भी थे। तो उसमें ये था कि हर स्टूडेंट को ये मौका मिला और हर एक ने अपनी एज के मुताबिक बात की। तो उनकी मासूमियत थी, उनकी मोहब्बत का खूबसूरत इजहार था। अच्छा, ये वीडियो पोस्ट हुई है 2020 में। अगेन मैं कहूँगी कि 2020 के जो इवेंट्स थे बहुत डिस्टर्बिंग थे मेरे लिए। एक तो देयर वाज अ पर्सन हु वाज रनिंग a character assassination campaign against the People's Party leadership, and I challenged the person. I sent some letters across to the relevant ministries, and I said कि I also challenged the status of that person, कि being a foreigner, what the person is doing here in this country. और उसके साथ साथ जो है कुछ और भी इस तरह के इवेंट्स थे कि एकदम से मुझे लगा कि आई एम फेसिंग अ ट्रेमेंडस प्रेशर। ये वीडियो पोस्ट की एक टीचर के हस्बैंड ने अनऑथराइज्ड, एंड शुरू में क्योंकि मैं भी बहुत नर्वस हो गई थी, कोई मेरा विकीपीडिया को डिस्टॉर्ट कर रहा था, कोई जो है वो फेक न्यूज़ जो है सर्कुलेट हो रही थी। तो इतना एक अजीब किस्म का एक प्रेशर था, जिसको शायद उस वक्त मैं कहूँगी कि एक नर्व ब्रेकिंग प्रेशर था मेरे लिए। लेकिन ये कि इट टुक सम टाइम फॉर मी एंड सम स्टूडेंट्स, और एंड फॉर मैनी स्टूडेंट्स जिन्होंने बात अपनी इनोसेंस में की थी, जिनका मतलब ये कि नाउ दे आर ग्रोन अप माशाल्लाह सो ब्राइट इन देयर कैरियर। तो उन सबको ये लगा कि जो है ना समथिंग रॉन्ग हैज़ बीन हैपनिंग अगेंस्ट देम। देन आई थिंक आई शुड ऑल्सो एडमिट के एंड एक्नॉलेज कि एक शख्सियत जिसने मुझे इस मीम को और इस प्रेशर को फेस करने का हौसला दिया, वो है बख्तावर भुट्टो ज़रदारी। इनिशियली तो मैंने जब देखा कि ये मेरे साथ एक सोशल मीडिया पे नेगेटिव कैंपेन चल रही है, मेरा विकीपीडिया डिस्टॉर्ट हो रहा है और ये मीम्स आ रही हैं, तो मैं तो गई साइबर क्राइम पे कंप्लेन करने के लिए, और आई वांटेड कि जी कुछ हो जाए, ये सब एकदम से ख़त्म हो जाए। लेकिन जब मैंने बख्तावर को बताया, एंड शी वाज लाइक सो पॉजिटिव, और उसने मुझसे कहा कि देखो आई हैव विजिटेड द स्कूल, और मैं सबको बता रही हूँ कि स्कूल कितना अच्छा था, एंड यू वर सच अ अमेजिंग प्रिंसिपल, आई हैव मेट द स्टूडेंट्स। तो तुम्हें क्यों परेशान और घबराने की ज़रूरत है? देयर इज़ नथिंग टू शाय अबाउट इट। टीचर्स और अपने स्टूडेंट्स के साथ ऐसे ही बात करती हैं। जब उसने ये कहा तो मुझे एक जो प्रेशर लग रहा था ना, मुझे लग रहा था कि आई एम बीइंग डैमेज्ड पॉलिटिकली, आई एम बीइंग डैमेज्ड सोशली, मैं उस प्रेशर से बाहर निकल गई। और उसके बाद जो है उसने मुझसे एक दो मीम्स शेयर की, फिर मैंने भी उसके साथ शेयर की। फिर आई थॉट कि दिस इज़ द बेस्ट स्ट्रेटजी। जिसने भी मुझे मीम्स भेजी, अगर किसी ने मुझे 2 भेजी तो मैं रिटर्न में 4 ज़रूर भेजी। तो पॉलिटिशियंस के लिए बहुत मुश्किल सिनेरियो है। उनकी कैरेक्टर असैसिनेशन बड़े आराम से हो जाती है, और लोग मेरे ख्याल में समझते हैं कि ये उनका हक है। देखिए, हर शख्स पहले एक इंसान है, उसकी एक फैमिली है, उसका एक बैकग्राउंड है, उसका एक माहौल है, वो कल्चर वैल्यूज़ को भी समझता है, और हर शख्स की अपनी एक शख्सियत भी होती है।
تو یہ اس طریقے کی جو ہے کہ پولیٹیشنز کو لے کے اب تو میں سمجھتی ہوں کہ آج کے پولیٹیشنز جو ہیں وہ اب شاید عادی بھی ہو گئے ہیں اس بات کے کہ وہ ان چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ایکسپلینیشنز نہ دیں. تو یہ میں سمجھتی ہوں کہ اس میم نے پاکستان کی ایک پہچان بنا دی. سارے میں نے دیکھا کہ چاہے وہ افریقن کنٹریز ہو, مڈل ایسٹ ہو, یا جو ہے یونائٹڈ اسٹیٹس ہو, ہر جگہ پہ لوگوں نے پاکستان کو آئی ول سیکریفائس مائی لائف فار پاکستان اور پاکستان زندہ باد, اور ہر ایک نے اس کو آئی تھنک وہ پاکستان کی ایک شناخت بھی بن گئی. جب یہ سیلاب کا یہ سلسلہ ہوا, کیونکہ میرا اپنی لینڈز جو ہیں وہ سنجوروں میں ہیں اور میں وہاں پہ روزانہ وٹنس کر رہی تھی کہ یعنی پہلی بارشیں جب جولائی میں ہوئی تو ہم نے کہا رحمت کی بارش ہے, پھر بارشیں ہوئی تو ہم نے کہا چلو بھائی فصل بچاؤ, پھر بارش ہوئی تو ہم نے کہا کہ جی وہ پانی نکالو, اور اچھا کیا کرنا ہے, ایکسٹرا فرٹیلائزرز ڈالو, یہ کرو. پھر اس کے بعد جب ایک جو ہے نا, اور ہم دیکھیں اچھا بس یہ بارش ختم ہو گئی, اب اگست جو ہے نا وہ بالکل ٹھیک ہے, پھر اچھا فرسٹ ویک کے بعد بالکل ٹھیک ہے, پھر جو وہ جو 11 دن مسلسل بارش اور 6 فٹ پانی, تو آئی تھنک پھر میں نے جب فارمرز کے گھر جو ہے وہ ٹوٹ گئے, اور میں نے یہ دیکھا کہ انہوں نے جیسے یہ ہوتا ہے کہ گندم رکھ لیتے ہیں یا اپنے گھر کے اندر جو بلانگنگز ہوتی ہیں ان کی, ایوری تھنگ واز ڈسٹرائڈ. وہ بڑا تھریٹننگ تھا. پھر میں نے کہا اٹس ناٹ سم تھنگ اے کرائسس وچ وڈ لاسٹ فار فیو ڈیز, کیونکہ اس کی امپلیکیشنز جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. اٹس گوئنگ ٹو آپ کا جو ٹوٹل کراپ جو ہے وہ ڈسٹرائے ہو گئی. 6 فٹ پانی کے اندر کچھ نظر ہی نہیں آتا تھا کہ یہاں پہ کوئی کراپ بھی تھی, کوئی ایگریکلچر فیلڈ بھی تھی. اور پھر پورے جو ارد گرد کے جتنے علاقے تھے آپ کا روڈ نیٹ ورک چلا گیا, جتنا ڈرینز ہیں وہ فل ٹو کیپیسٹی ہو گئے, ساری جتنے واٹر کورسز ہیں اوور فلو ہونا شروع ہو گئے, جو فلڈ کی وارننگز ہیں, تھریٹس ہیں وہ آنا شروع ہو گئے. تو اور ان کے جو کہیں کہ جو انہوں نے مویشی رکھے ہوئے تھے وہ سب لائک یو نو کوئی مر گئے, کوئی بیمار ہو گئے, اور پھر پانی سے وہ لوگ بیمار ہونے لگے. تو میں نے کہا اٹس گوئنگ ٹو بی یو نو ریزلٹ ان اے ویری یو نو سیویئر کرائسس, ایکیوٹ فوڈ شارٹیج ہوگی. اور اب بھی کوئی اور نیکسٹ فصل کاشت نہیں ہو سکتی کیونکہ پانی ڈرین آؤٹ ہوگا, زمین سوکھے گی. سو یہ ایک بہت بڑا ایک المیہ فوڈ شارٹیج کا رہے گا. آپ کی جو ابھی اکنامک لاس جو ہے اس کو کہتے ہیں کہ $10 بلین جو ہے اکنامک لاس ہے, تو پھر کتنا بڑھے گا. We could bring some change. پھر میں نے اس سلسلے میں تھوڑا سا ہوم ورک کیا ہے, اور یہ کر رہے ہیں کہ آئی ایم ناٹ ویری شیور کہ اس کی کیا ویلیو لگے گی, لیکن ایگزیکٹلی نیت یہی ہے کہ اگر یہ NFT کی سیل ہو جاتی ہے, مطلب کافی اس کو پاپولیرٹی تو اس سے کافی ملی ہے ایز فار ایز میڈیا از کنسرن, لیکن NFT کمیونٹی نے بھی بہت اچھا رسپانس دیا ہے اس وقت. لیکن آکشن کی جو ڈیٹ ہے وہ 30 سپتمبر ہے, تو لیٹس سی کہ یہ کیسے میچور ہوتی ہے. I believe it has also opened some venues for the people in Pakistan کہ یہ بھی ہو سکتا ہے, کیونکہ اب آج کے دور میں بہت زیادہ ویلتھ جو ہے وہ آپ کی کرپٹو کرنسی کے اندر ہے, وہ آپ کے ڈیجیٹل ایسٹس کے اندر ہے. تو اٹ ہیز لائک یو نو بہت سارے ایکسپوجر بھی ہوا ہے, اور آئی تھنک ایک نیا ٹرینڈ بھی سیٹ ہوا ہے. اگر آئی ہوپ کہ وی گین سم سکسیس ان دس تو بہت پازیٹیو ہو جائے گا.